अक्सर हमने सुना है कि समंदर पे कई तरह की मखलूक़ात होती हैं, कई तरह के असरात होते हैं, कई तरह की चीज़ें इंसानों को अपना एहसास दिलाती हैं और या फिर ऐसी जगह हैं जो ज़्यादातर सुनसान रहती हैं रात के वक्त। वहाँ पे जिन्नातों का गुज़र बसर ज़्यादातर देखने को मिलता है। इस वक्त जो बुज़ुर्ग मेरे साथ मौजूद हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या देखा जो शायद आप भी सुनने के बाद यकीन नहीं कर पाएंगे। एक बार कुछ ऐसा हुआ कि जब ये किसी को बचाने के लिए गए और ये मुश्किल में फंस गए, उस इंसान को बचा नहीं पाए तो एक जिन ने इनकी मदद करी। मैं वहाँ से भागा हूँ, मैं रेत में से भागा हूँ, फिर पानी में से चला हूँ। वो इतने पानी में इंसान तैरता नहीं है, भागता है। तो भी मारता, देखता पानी कितना है, मगर पानी मेरे से बड़ा था। आखिर में एक बंदा मेरे पास आ गया। उस बंदे को अल्लाह जानता है। देखो शाम का टाइम है, इतना पानी था, इतना पानी। अब वो जो शख्स मेरे से लेके गया, वो भी वहाँ पे मेरी शक्ल में गया हुआ है। किसी को पता नहीं चला कि इसको कोई और लेके आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दस्तक टीवी के साथ मैं हूँ महाम ज़रा। नाज़रीन, अक्सर हमने सुना है कि समंदर पे कई तरह की मखलूक़ात होती हैं, कई तरह के असरात होते हैं, कई तरह की चीज़ें इंसानों को अपना एहसास दिलाती हैं। ये बातें कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते, लेकिन इस बात का ज़िक्र कुरान पाक में भी है कि जिन्नात इस दुनिया में मौजूद हैं और ऐसी जगहों पर जहाँ पर इंसानों का बसेरा कम होता है और या फिर ऐसी जगह हैं जो ज़्यादातर सुनसान रहती हैं रात के वक्त। वहाँ पे जिन्नातों का गुज़र बसर ज़्यादातर देखने को मिलता है। इस वक्त जो बुज़ुर्ग मेरे साथ मौजूद हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या देखा जो शायद आप भी सुनने के बाद यकीन नहीं कर पाएंगे। ये एक लाइफ गार्ड का इनका जो है वो काम था, लोगों की जानें बचाना। अपनी जान पर खेल कर, अपनी जान की परवाह ना करते हुए लोगों की जान बचाया करते थे। लेकिन एक बार कुछ ऐसा हुआ कि जब ये किसी को बचाने के लिए गए और ये मुश्किल में फंस गए, उस इंसान को बचा नहीं पाए तो एक जिन ने इनकी मदद करी। 20 समंदर में एक जिन, पता नहीं कहाँ से वो मखलूक आई और किस तरह से इन बुज़ुर्ग की मदद करी, किस तरह से जो है इनका साथ दिया उस इंसान की जान बचाने के लिए। ये वाक़या क्या है, किस तरह से पेश आया, आइए जानते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चाचा जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम यूनुस है। मुझे बताइएगा कि बड़ा सुनते हैं हम कि समंदर पे बड़ी मखलूक़ात हैं, बड़ी चीज़ें हैं। आपका तजुर्बा माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा है, आपने काफ़ी अरसा ज़िंदगी का समंदर पे गुजारा है। क्या कुछ देखा है समंदर पे? ये किसी टाइम में हम लोग गए थे सोनेरी पे, तो वहाँ पे कुछ लोग पानी में डोरी कर रहे थे। तो वो पानी का किनारा था, वो आगे खड्डा था, यानी कि नाली है, समझो ऐसा नहर है। उस नहर में वो लोग डोरी कर रहे थे। अचानक एक बंदा उन लोगों का उतर गया नहर के अंदर। उसको दूसरा बंदा पकड़ नहीं गया। दोनों एक दूसरे को पकड़े हुए ऐसे जा रहे हैं ना, पानी भर रहा था, चल रहा था, तो पानी में ऐसा जा रहा था। किसी ने मेरे को बोला 2 बंदे डूब रहे हैं ना। मैं उस टाइम पे, हालांकि हम लोग भागने वाले थे, मैं उस टाइम पे हम लोग गाड़ी में जाने वाले थे, मगर किसी ने मेरे को बताया, मैं वहाँ से भागा हूँ। वहाँ हम लोगों को पता है कि वहाँ कितना बड़ा रेत है। मैं रेत में से भागा हूँ, फिर पानी में से चला हूँ। वो इतने पानी में इंसान तैरता नहीं है, भागता है। फिर मैं भाग के जब नज़दीक गया, फिर तैरा हूँ। तैर के जब नज़दीक गया हूँ, बिल्कुल ऐसे नज़दीक गया, तो वो दोनों बंदे अलग अलग हो गए। अब एक को तो मैंने पकड़ लिया, एक बेचारा नीचे जा रहा था। अब मैं दूसरे को तो नहीं पकड़ सकता था ना, वो दूसरा तो नीचे गया हुआ। अभी इसको छोड़ता हूँ, वो भी गया। तो फिर मैं ऊपर की तरफ आ रहा था, लेकिन मेरे को पानी नहीं छोड़ रहा था। गहरा था बहुत, उधर गहरा पानी में था हम लोग, और वो पानी भर रहा था ना, वो मौज लहर पानी जो है ना, वो बहुत तेज था, तेज हो रही थी। अब मैं खींच रहा था ऊपर की तरफ। मैं ऊपर की तरफ नहीं जा रहा था, कितनी कोशिश किया। अब मैं तो भी मारता, देखता पानी कितना है, मगर पानी मेरे से बड़ा था। अगर मेरे से छोटा होता, मैं उधर पकड़ के मैं सांस भी ले लेता ना। मैंने बहुत कोशिश की, मगर क्या हुआ, फिर आखिर में जब मैं ये स्टोरी थोड़ी तुम लोगों को बता देता हूँ कि ताकि आखिर में एक बंदा मेरे पास आ गया। उस बंदे को अल्लाह जानता है। देखो शाम का टाइम है, इतना पानी था। उसने कहा कि बेटा मेरे को दे दो।
میں نے اس کو دے دیا. پھر ایک کشتی ایسے اسپیڈ میں آئی نا, میں نے چڑھا اس کے اوپر دے دیا, سانس اٹھاوے, پھر دوسرے بندے کو ڈھونڈے. اب ہمارے ساتھ جو آدمی تھے نا وہ میمن تھے. اس ٹائم پہ میمن لوگ بہت ڈرنے والے ہوتے تھے. بھائی اس کو یونس کو بلا لیو, یہ پولیس کیس ہے, یہ فلانا ہے, یہ پولیس کیس ہے. بھائی پولیس کیس ہے تو ہم لوگوں کو پولیس کیا کرے گی, ہم تو انسان کی جان بچانے کے لیے گئے ہو نا. نہیں, وہ لوگ نہیں مانے. پھر میں نے کشتی میں بیٹھا ہوا تھا, سانس اٹھایا, پھر نیچے ڈھونڈ رہا تھا. اتنے میں دوسرے بھی ہم لوگوں کے مولے سے آیا نا, وہ بھی ڈھونڈ رہے تھے. اب میرے کو اوپر سے آواز دے رہے تھے وہ لوگ. میں جب گیا ادھر اوپر جب گیا تو وہ بندہ, اس کو ہمارے بندوں نے سیز کیا نا, کھڑا ہے ابھی, مگر مٹی سے پورا بھرا ہوا نا. ادھر ایک کھڈا بھرا ہوا تھا, اس میں بھی وہ ہاتھ پاؤں نہیں دھو رہا تھا. وہ ان کے بندے بول رہے تھے کہ یہ بندہ آپ لوگ کو پکڑ کے لایا نا. اب وہ جو شخص میرے سے لے کے گیا وہ بھی وہاں پہ میری شکل میں گیا ہوا ہے. کسی کو پتہ نہیں چلا کہ اس کو کوئی اور لے کے آیا. میں اوپر گیا, وہ بندہ نہیں ملا میرے کو. مطلب سمندر میں تو وہ اپنے اصلی روپ میں آیا, لیکن جب وہ اس بندے کو باہر لے کے آئے تو اس نے آپ کا روپ اختیار کر لیا. میرا روپ لے کے گیا ہوا ہے. وہ سب جو باہر لوگ موجود تھے وہ وہ میرے یہی کو بول رہے تھے کہ سمجھا. آپ آئے ہیں. ابھی ان کے بندے اس کو بول رہے کہ یہ تیرے کو بچا کے لایا. اب وہ بندہ ادھر کھڈے میں سے ہاتھ منہ نہیں دھو رہے تھے, اتنے پانی میں سے ہاتھ منہ نہیں دھو رہے تھے. تو میرے کو ان لوگوں کے بندے اور ہمارے بندے بولے کہ بھائی جان یہ تو ابھی یہاں سے ہاتھ منہ نہیں دھو رہے. میں نے اس کے بازو سے پکڑا, اسی پانی میں اتنے پانی تک لے کے گیا ہوں. ابھی میں نے بولا تو میرے سامنے ادھر اپنے کو صاف کیا. پھر میں نے لے کے آ کے ان لوگوں کے ہاتھ میں دیا. میرے کو بولتا ہے بیٹا بھائی وہ ہمارا دوسرا بندہ. ہم نے بولا اللہ ملائے گا تو ملے گا, ابھی ہم تو جا رہے تھے یار, تم لوگوں کا نصیب, ہم نے اس کو پکڑ کے لایا. مطلب وہ واقعی وہ مخلوق کچھ بندہ اور تھی. میرے کو اوپر بھی نہیں ملا ہے, جو اتنے پانی میں کھڑا تھا. میرے کو پانی اتنا ہو رہا تھا, سر تک ہو رہا تھا. میں نے بولا کہ میں اپنا سانس لے لوں, ابھی اوپر تو پانی میرے کو نہیں چھوڑ رہا ہے نا. میں نے تو بہت طاقت لگائی, انسان تھکتا ہے. اور وہ اچانک سے آیا. ایسا ہمارے ساتھ ادھر بازو میں کھڑا ہو گیا, بولتا بیٹا میرے کو دو. میں نے اس کو ہاتھ میں دیا, اور میں اتنے میں ایک لڑکے نے کشتی آپ نے لایا. اس کو تیرتے ہوئے آتے ہوئے نہیں دیکھا؟ نہیں, بالکل نہیں دیکھا. میرا تو سارا ذہن اس کے اوپر تھا نا, جو بندہ میرے ہاتھ میں تھا. میرا ذہن اس پہ تھا, اور میں زور لگا رہا تھا. میرے کو بھی پتا چل رہا تھا کہ میں کدھر جاؤں. اس ٹائم پہ تو انسان کا کھوپڑی بھی کام نہیں کرتا ہے. میرے گھر وہ بندہ میرے پاس آ کے کھڑا ہو گیا, بیٹا میرے کو تو اس کو اتنا ہی پانی تھا. اتنا پانی, اس سے جو میں ڈوب رہا تھا وہ اس کو اتنا پانی, وہ کون تھا؟ میرے کو تو اتنا وہ ہوئے. بالکل ایک انسانی شکل میں تھا. وہ میں بولتا ہوں نا, انسان آ کے میرے کو بولتا ہے, کوئی بندہ آ کے میرے کو بولتا ہے کہ بھائی میرے کو دو. میں نے اس کو دیکھا اور اس کو دیا. وہ لے کے گیا اوپر, وہ اس کے بندے بولتے یہ تیرے کو بچا کے لایا. مطلب جنات جب وہاں ان پہ کے پاس آیا, جو بھروسہ نہیں کرتا ہے نا, میں بھی اللہ کو مانتا ہوں, اللہ کے نبی کو مانتا ہوں, مگر میں بولتا ہوں کہ یہ چیز ہے. اور بھی کچھ اس طرح کے معاملات آپ نے سمندر میں دیکھے؟ بہت ہوتا ہے. جو ہم لوگوں کے مولے والے جاتے ہیں نا, وہاں جالا باندھتے ہیں, مچھیاں پکڑتے ہیں, ہم لوگوں کو بہت پتہ ہے. ہم لوگوں کو تو, ہم نے تو اسی ٹائم گھومنے پھرنے کے لیے گیا, یہ ہمارے سے واقعہ ہو گیا. مگر ہے یہ چیز ہم مانتے ہیں. جو نہیں مانتا ہے بھلے نہیں مانے. بہت دیکھی ہیں آپ نے, سنی بھی ہیں. بس یہ واقعہ جو تھا نا, یہ ہم بولا کہ ایک بچے کو بچنا تھا اور ایک بچے کو مرنا تھا. وہ بیچارہ دوسرے دن ملا ہے, اس کی لاش ملی. اس کی زندگی تھی, وہ بیچارہ بچ گیا. وہ جس کو وہ بچاوے نا, کوئی مار نہیں سکتا ہے. جس کو وہ مارے نا, کوئی بچا بھی نہیں سکتا ہے.